जनाब मोहसिन नकवी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि जो ही इस वाक़े का उन्होंने सुना, अपनी तमाम मसरूफियात तर्क करके वो फ़ौरन क्वेटा पहुँचे हैं। हमने यहाँ पर एक बहुत हाई लेवल की सिक्योरिटी मीटिंग जो है वो चेयर की है, फिर CMH गए हैं, वहाँ पर ज़ख्मियों की इयादत की है, उनका हौसला बढ़ा है। वाक़े के हवाले से अभी तफसीलात जो हैं वो आना बाकी हैं। ऑपरेशन तो तकरीबन मुकम्मल हो गया है, लेकिन तफसीलात का आना बाकी है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि हमारी जो सिविलियन कैजुअलिटीज़ हैं, ग्वादर में लेबर कॉलोनी में घुस के बलोच फैमिली खुजदार की, उनकी ख़वातीन और बच्चों को जिस बेदर्दी से शहीद किया गया उसकी मज़म्मत करता हूँ, और साथ साथ जिस बहादुरी के साथ, जिस दलेरी के साथ, देखिए हैरोफ जिसको सो कॉल ये हैरोफ 1 और हैरोफ 2 का नाम देते हैं, मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पुलिस ने और हमारी FC ने और हमारी आर्मी ने जिस बहादुरी और दलेरी के साथ इन दहशतगर्द टोले का, इनका मोरल नीचे गिर रहा था, ये सिर्फ अपना मोरल उठाने के लिए इन्होंने ये एक इतनी बड़ी कार्रवाई का साइज़ बढ़ाने की उन्होंने कोशिश की, लेकिन जो लिथैलिटी थी वो बहुत कम थी। और मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो रिबेटल दिया है, जो रिस्पांस दिया है, दैट इज़ सुपर्ब। मैं तमाम उनको गाजियों को सलाम पेश करता हूँ और उन शहदा को सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह ताला इस फितने को हमारा जो रिजॉल्व है, इस तरह के 10 अटैक्स भी हमारे रिजॉल्व को जो है वो कमज़ोर नहीं कर सकते हैं, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो, चाहे वो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हो, हमारी पुलिस हो। हम बहुत हाई स्पिरिट्स में, अभी हम ज़ख्मियों से मिल के आए हैं, जो उनका स्पिरिट मैंने देखा है, शोधा की फैमिली से मिल के आए हैं, उनका जो मैंने स्पिरिट देखा है, इस मुल्क का कोई बाल बिका भी नहीं कर सकता इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू CM साहब। जिस तरीके से दहशतगर्दों ने प्लान करके ये अटैक किए हैं सारे के सारे, और जिस तरीके से पुलिस, हमारी FCs और हमारी आर्मी ने उनका मुकाबला किया है, ये भी आपको एक दास्तान मिलेगी। जिस तरीके से हमारे जवानों ने डिफेंड किया है, और जो दहशतगर्द आया है वो बच के नहीं गया है, उसको ढूंढ ढूंढ के उन्होंने मारा है ताकि वो बच के ना जा सके। मैं सबसे ज़्यादा इसमें जो सबसे बहादुर शख्स है वो हमारे वज़ीर आला हैं। जिस तरीके से ये फ्रंट फुट पे आके लीड कर रहे हैं, अपनी फोर्स के साथ खड़े हैं, और जिस तरीके से और जिस जज्बे के साथ इन दहशतगर्दों का मुकाबला कर रहे हैं, काश हमारे पास चंद एक और सरफराज बुख्ती होते तो इस मुल्क की दहशतगर्दी दिनों में ख़त्म हो जाती। मैं पाकिस्तान आर्मी और FCs और पुलिस को दोबारा से तहसीन पेश करता हूँ। बहादुरी से मुकाबला किया है और इन दहशतगर्दों को जहन्नम रसीद किया है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इस टाइम ज़रूरी है, जो दुनिया को पता चलनी ज़रूरी है, कि ये दहशतगर्द नॉर्मल दहशतगर्द नहीं है। India is behind those attacks. I can tell you for sure that India planned these attacks along with these terrorists. और हम आपको एक चीज़ बता दें कि हम एक एक चीज़ के पीछे जाएंगे। जिस तरह CM साहब ने कहा, किसी एक बंदे को भी नहीं छोड़ेंगे जिसने इस अटैक में हिस्सा लिया है, और जो इनके पीछे मास्टर्स हैं और जहां से बैठ के वो ऑपरेट कर रहे हैं। हमारे पास तकरीबन तमाम चीज़ें मौजूद हैं, एंड वी विल एक्सपोज देम इन द वर्ल्ड कि ये किस फेस के साथ लोगों के सामने मिलते हैं और किस फेस के साथ दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं। दुनिया को इस टाइम ये बात बहुत ज़रूरी है पता चल जाए कि इस टाइम मेन मुल्क जो दहशतगर्दी के पीछे है वो भारत है, जो दहशतगर्दों को फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं कर रहा, उसके अलावा उनकी प्लानिंग, उनकी स्ट्रेटजी में भी सपोर्ट कर रहा है, और वो जितना मर्जी कर ले उनको उसी तरह शिकस्त होगी जिस तरह उनको पहले हुई है। और इंशाल्लाह ताला हम सब मिलकर, चाहे वो फेडरेशन है, चाहे वो प्रोविंस है, हम सब मिलकर इनका मुकाबला करेंगे। और आपको इस वज़ीर आला जो यहाँ पे मौजूद है, इंशाल्लाह ताला ये आपको एक दिन ज़रूर कहेंगे कि जब ये सारे इंशाल्लाह ताला ख़त्म हो जाएंगे। थैंक यू सो मच। सबसे पहले मिनिस्टर जनाब मोहसिन नकवी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि जो ही इस वाक़े का उन्होंने सुना, अपनी तमाम मसरूफियात तर्क करके वो फ़ौरन क्वेटा पहुँचे हैं। हमने यहाँ पर एक बहुत हाई लेवल की सिक्योरिटी मीटिंग जो है वो चेयर की है, फिर CMH गए हैं, वहाँ पर ज़ख्मियों की इयादत की है, उनका हौसला बढ़ा है। वाक़े के हवाले से अभी तफसीलात जो हैं वो आना बाकी हैं। ऑपरेशन तो तकरीबन मुकम्मल हो गया है, लेकिन तफसीलात का आना बाकी है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि हमारी जो सिविलियन कैजुअलिटीज़ हैं, ग्वादर में लेबर कॉलोनी में घुस के बलोच फैमिली खुजदार की, उनकी ख़वातीन और बच्चों को जिस बेदर्दी से शहीद किया गया उसकी मज़म्मत करता हूँ, और साथ साथ जिस बहादुरी के साथ, जिस दलेरी के साथ, देखिए हैरोफ जिसको सो कॉल ये हैरोफ 1 और हैरोफ 2 का नाम देते हैं, मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पुलिस ने और हमारी FC ने और हमारी आर्मी ने जिस बहादुरी और दलेरी के साथ इन दहशतगर्द टोले का, इनका मोरल नीचे गिर रहा था,
یہ صرف اپنا مورائل اٹھانے کے لیے انہوں نے یہ ایک اتنی بڑی کارروائی کا سائز بڑھانے کی انہوں نے کوشش کی، لیکن جو لیتھیلٹی تھی وہ بہت کم تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ سیکورٹی فورسز نے جو ریبٹل دیا ہے، جو رسپانس دیا ہے، دیٹ از سپرب. میں تمام ان کو غازیوں کو سلام پیش کرتا ہوں اور ان شہداء کو سلام پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس فتنے کو ہمارا جو ریزولو ہے، اس طرح کے 10 اٹیکس بھی ہمارے ریزولو کو جو ہے وہ کمزور نہیں کر سکتے ہیں، چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو، چاہے وہ پروونشل گورنمنٹ ہو، چاہے وہ ہماری آرمڈ فورسز ہوں، ہماری پولیس ہو. ہم بہت ہائی اسپرٹس میں، ابھی ہم زخمیوں سے مل کے آئے ہیں، جو ان کا اسپرٹ میں نے دیکھا ہے، شہداء کی فیملی سے مل کے آئے ہیں، ان کا جو میں نے اسپرٹ دیکھا ہے، اس ملک کا کوئی بال بیکا بھی نہیں کر سکتا انشاءاللہ تعالیٰ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سی ایم صاحب. جس طریقے سے دہشت گردوں نے پلان کر کے یہ اٹیک کیے ہیں سارے کے سارے، اور جس طریقے حملوں میں شامل کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے، یہ کہنا تھا محسن نقوی کا. دہشت گردوں نے منصوبہ بندی سے حملے کیے. وفاقی وزیر داخلہ نے کہا ہے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن تقریباً مکمل ہو گیا ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے کہا گیا آپریشن کی تفصیلات آنا بھی باقی ہیں. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی گفتگو کر رہے تھے. لیبر کالونی میں گھس کر دہشت گردوں نے حملہ کیا ہے، فیملیز کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے. بھارت بلوچستان حملوں میں ملوث ہے، ہر ایک حملے کے پیچھے ایک داستان ہے، یہ کہنا تھا وزیر داخلہ محسن نقوی کا. حملوں میں شامل کسی بھی شخص کو نہیں چھوڑیں گے. بچوں، عورتوں کو نشانہ بنایا گیا، فیملیز پر حملہ کیا گیا ہے، اور یہ کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں ہے. دہشت گردوں نے پلان کر کے حملہ کیا. ایف سی فوج اور پولیس نے جس طرح رسپانس دیا ہے، یہ ایک داستان ہے. ایف سی آرمی اور پولیس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، یہ کہنا تھا محسن نقوی کا. جو دہشت گرد آیا بچ کر نہیں گیا ہے. بلوچستان میں دہشت گردوں نے بزدلانہ کارروائی کی اور حملہ کیا گیا، فیملیز کو ٹارگٹ کیا گیا. سرفراز بگٹی نے کہا کہ جو معاملات ہوئے ہیں ان کے پیچھے بھارت ہے اور کسی کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا. آپریشن کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ آنا ابھی باقی ہیں. اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی اہم گفتگو کر رہے تھے. اہم گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر داخلہ کا مشکور ہوں، تمام مصروفیات چھوڑ کر وہ کوئٹہ بھی پہنچے ہیں. انہوں نے اعلیٰ سطح کی سیکیورٹی اجلاس کی صدارت بھی کی ہے. اور گوادر میں ایک بلوچ فیملی کی عورتوں اور بچوں کو بے دردی سے قتل بھی کیا گیا ہے. دہشت گردوں کا مورال بالکل گر چکا ہے. جو بھی دہشت گرد آیا وہ یہاں سے زندہ بچ کر نہیں گیا. یہ صرف اپنا مورال ہائی کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں، دہشت بٹھانے کے لیے ایسا کیا جا رہا ہے. لیکن کسی بھی دہشت گرد کو نہیں چھوڑا جائے گا، کسی بھی بھارتی اسپانسرڈ دہشت گرد کو نہیں چھوڑا جائے گا. اور ایف سی فوج اور پولیس نے کوئک رسپانس کیا، اور ایف سی آرمی اور پولیس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو دہشت گرد آیا بچ کر نہیں گیا، وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا. اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے خراج تحسین پیش کیا فورسز کو بھی، اور پولیس کے جوانوں کو بھی، ایف سی کے جوانوں کو بھی، پاک فوج کے جوانوں کو بھی، کہ انہوں نے بروقت کارروائی کی اور دہشت گردوں کو ناکو چنے چبوائے ہیں. دنیا کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو ملک دہشت گردی کروا رہا ہے وہ بھارت ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی اہم گفتگو سامنے آئی ہے. وزیر داخلہ کا مشکور ہوں جو تمام تر مصروفیات کو چھوڑ کر کوئٹہ پہنچے ہیں. ہم نے اعلیٰ سطح کی سیکیورٹی اجلاس کی صدارت بھی کی ہے، اور بھارت بلوچستان حملوں میں ملوث ہے، یہ کہنا تھا وزیر داخلہ محسن نقوی کا. اور دہشت گردوں کے خلاف آپریشن تقریباً مکمل ہو چکا ہے. ہر ایک حملے کے پیچھے بھارتی اسپانسرڈ دہشت گرد ہیں. حملوں میں شامل کسی کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا. اور دہشت گردوں نے منصوبہ بندی سے حملے کیے. جو بھی دہشت گرد آیا فورسز نے ڈھونڈ کر ان کو مارا ہے. اور آپ کو بتاتے چلیں یہ اہم گفتگو تھی جو کہ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی جانب سے کی جا رہی تھی. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایسے حملے ہمارا مورال کم نہیں کر سکتے، اور کسی بھی صورت میں قطعاً طور پر جو ہے وہ کسی کو بھی ایسے کھلے عام نہیں چھوڑا جا سکتا. جو بھی دہشت گرد آیا ہے وہ زندہ بچ کر نہیں گیا. ایف سی، پاک فوج اور پولیس کے اداروں پر خراج تحسین پیش کیا ان کی جانب سے. سب سے بہادر شخص وزیر اعلیٰ بلوچستان